अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बस छोड़ दो अशफाक साहब। ऐ बेखुदी ये शौक क्या से क्या हो गया हूँ मैं, ऐ बेखुदी ये शौक क्या से क्या हो गया हूँ मैं, पाया है जब से उन्हें खुद से जुदा हो गया हूँ। जब से उन्हें चाहा चाहने लगे मुझे लोग, बस इतनी सी बात है कि उनका हो गया हूँ। और मुझे हैरत से क्यों तकती है दुनिया, मुझे हैरत से क्यों तकती है दुनिया, लपकती है मेरी जानब निगाहें, मेरा लहजा मेरे अल्फाज सुनकर, क्या खबर है ले जहां को, ये मेरा फन नहीं तेरी नजर है, मेरे लहजे में तू रस घोलता है, मेरी आवाज में तू बोलता है। और जब वो मेरे तसव्वुर में आ गया, जब वो मेरे तसव्वुर में आ गया, ज़ेरो ज़बां को हुस्न का दरिया बना गया, इतना तो है कमाल मेरे शेर में जिगर, वो मुझ पे छा गया मैं ज़माने पे छा गया, वो मुझ पे छा गया मैं ज़माने पे छा गया। और जिस दिल में मोहम्मद मुस्तफ़ा की मोहब्बत नहीं होती, जिस दिल में मोहम्मद मुस्तफ़ा की मोहब्बत नहीं होती, उस दिल पर कभी अल्लाह की रहमत नहीं होती। मेरा तो ये अकीदा है दोस्तों, जिक्र खुदा में नाम मोहम्मद शामिल ना हो तो इबादत नहीं होती, इबादत नहीं होती है। कि वाजिब एहतराम मोहतरम जनाब राशिद साहब जो महफिलों के बानी हैं और जिन्होंने इस महफिलों का इब्तिदा की है, मोहतरम जनाब नज़र साहब और आशिकान मुस्तफ़ा, गुलामान मुस्तफ़ा, सनफ़ान मुस्तफ़ा, खुशबयान मुस्तफ़ा, खुशबयान मुस्तफ़ा, अल्लाह ताला का बेपनाह शुक्र है। और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम में जिनकी तौफीक से आज हम इस खूबसूरत ज़िक्र की महफिल में शरीक हुए, मैं इसमें शिरकत करने पर आप सबको दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। ख़ास तौर पर मोहतरम जनाब मदर साहब को जिन्होंने इस महफिल का इत्माम किया, मेरी अल्लाह ताला से दिली दुआ है अल्लाह ताला इनके घर बार में कारोबार में रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। हाज़रीन मोहतरम, आप बड़ी तवज्जो के साथ थोड़ी देर आपने सुनना है, बड़ी तवज्जो के साथ देखें। कपड़ा मैला हो तो पानी से साफ होता है, कपड़ा मैला हो तो पानी से साफ होता है, बर्तन मैला हो तो पानी से साफ होता है, गाड़ी मैली हो तो पानी से साफ होती है, बदन मैला हो तो पानी से साफ होता है, लेकिन दिल मैला हो तो जिक्र से साफ होता है। दिल मैला हो शाह जी, जिक्र से साफ होता है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि दिल का सुकून मेरे जिक्र में है, दिल का सुकून मेरे जिक्र में है। जो भी दोस्तान मोहतरम अल्लाह के जिक्र में मशहूर रहते हैं, उनकी ज़िंदगी में आसानियाँ ही आसानियाँ होती हैं, और जो लोग जिक्र से गाफिल होते हैं उनके घर परेशानियाँ ही परेशानियाँ होती हैं। क्योंकि ये दुरूद पाक की और जिक्र की एक बरकत है। अल्लाह ताला ने कहा ना, मेरे बंदे तू मेरा जिक्र 50-60 साल का है। कितना अर्सा का है? अल्लाह ताला ने क्या कहा कि मेरे बंदे तू मेरा जिक्र 50-60 साल का है, क्योंकि तेरे शऊर की उम्र 50-60 साल है, तेरे शऊर की उम्र 50-60 साल है। तो 50-60 साल मेरा जिक्र कर, मैं हमेशा तेरा जिक्र करूंगा, क्योंकि मैं हमेशा रहने वाला हूँ, मैं हमेशा रहने वाला हूँ। दोस्तान मोहतरम, जिन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के साथ दोस्तान मोहतरम जिंदगियाँ गुजारी, उनके नाम भी जिंदा हैं, उनके काम भी जिंदा हैं, उनके कलाम भी जिंदा हैं, उनकी मकाम भी जिंदा है, उनकी शान भी जिंदा है, और उनका नाम भी जिंदा है, उनका नाम भी जिंदा है। दोस्तान मोहतरम, जिन्होंने हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र और फिक्र के साथ अमल की है, दोस्तान मोहतरम, आप देखें उनकी कब्रों में भी मेले लगे हुए हैं। उनकी कब्रों में भी मेले लगे हुए हैं। जो अल्लाह रसूल के जिक्र से गाफिल रहे, उनके घर भी कब्रिस्तान बन गए, उनके घर भी कब्रिस्तान बन गए हैं। दोस्तान मोहतरम, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि इंसान का, मुसलमान का ईमान रोज़ाना बढ़ता करता है, रोज़ाना बढ़ता करता है। सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह रोज़ाना कैसे बढ़ता करता है? तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम रूहानी महफिलों में बैठते हो,
جس میں اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر ہوتا ہے تو اس وقت تمہارا ایمان بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے۔ اور جب تم دنیا کی محفلوں میں بیٹھتے ہو جس میں غیبت، چغلی، ایرا پھیری، جھوٹ، بے ایمانی، نوسربازی ہوتی ہے، تمہارا ایمان گرتا رہتا ہے، گرتا رہتا ہے، گرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ تباہ و برباد ہو جاتا ہے، تمہیں پتہ تک نہیں چلتا۔ شیطان سے کسی نے پوچھا نا کہ تو کہاں رہتا ہے، تو کہاں رہتا ہے؟ تو شیطان نے کہا میں رگوں میں خون کے ساتھ گردش کرتا ہوں، انسان کی جسم کی رگوں میں خون کے ساتھ گردش کرتا ہوں۔ اور اس نے کہا کہ آج تک کوئی ایسی میڈیسن نہیں ہے جو مجھے یہاں سے نکال سکے، کوئی ایسی میڈیسن نہیں ہے جو مجھے یہاں سے نکال سکے۔ تو کسی نے پوچھا تو کب نکلتا ہے؟ اس نے کہا جب اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر ہوتا ہے تو میں بھاگ جاتا ہوں۔ نعرہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب ذکر ہوتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول کا تو میں کیا کرتا ہوں؟ بھاگ جاتا ہوں، کیونکہ یہ ذکر کی محفل شیطان کو بگانے کا بھی ذریعہ بنتی ہے دوستان۔ باقی کسی جگہ وہ نہیں بھاگتا، باقی کسی جگہ نہیں بھاگتا، لیکن جب اللہ اور اللہ کے رسول کا شاید ذکر ہوتا ہے نا تو شیطان کیا کرتا ہے؟ بھاگ جاتا ہے۔ اب بڑی توجہ کے ساتھ دو چار مثالیں دوں گا آپ کو، چھوٹی چھوٹی سمجھ آئیں گی۔ ایک بزرگ نے فون لیا، یہ ٹچ سسٹم، کیا کیا؟ فون لیا امجد صاحب، ٹھیک ہے نا؟ اس کا بیٹا گھر ہے، اس نے کہا ابا جی آپ کی اتنی عمر ہوگی، اب آپ نے ٹچ سسٹم یہ فون لیا، یہ آپ سے کہاں چلے گا، اس کے تو آپ کو سمجھ ہی نہیں آئے گی۔ تو اب یہ بات بڑے غور سے سننے والی ہے۔ اس نے کہا بیٹا میری بات سن، اس سے مجھے ایک بات سمجھ آئی ہے جو آج تک کسی اور کو نہیں سمجھ آئی، جو بنانے والے کو بھی نہیں سمجھ آئی، جو مجھے سمجھ آئی ہے۔ اس بزرگ نے کہا، اس کے اندر بہت بڑا میسج ہے۔ اس نے کہا جو رابطے میں زیادہ رہتا ہے اس کا نمبر سب سے اوپر رہتا ہے۔ اس بات کو اب دوسری طرف لگائے نا، جو ذکر اور فکر میں زیادہ رہتا ہے مشغول راشد بھائی، وہ اتنے ہی اللہ اور اللہ کے رسول کے قریب ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہا جو رابطے میں زیادہ رہتا ہے اس کا نمبر آپ دیکھیں نا، جس سے رابطہ آپ چھوڑ دیں تھوڑے دن، اس کا نمبر آپ ایک گھنٹہ ڈھونڈتے ہی رہیں گے۔ لیکن جس کے ساتھ آپ روزانہ رابطہ ہوتا ہے آپ کا، اس کا نمبر کدھر ہوتا ہے؟ بالکل نہیں رہتا۔ بات سمجھا نا؟ دیکھیں دنیا سے بات کرنے کے لیے، دنیا سے بات کرنے کے لیے فون کی ضرورت ہے، لیکن رب سے بات کرنے کے لیے جنون کی ضرورت ہے۔ رب سے بات کرنے کے لیے جنون کی ضرورت ہے۔ فون سے بات کرنے کے لیے بل دینا پڑتا ہے، لیکن رب سے بات کرنے کے لیے دل لگانا پڑتا ہے، دل لگانا پڑتا ہے۔ بابا فرید سے کسی نے پوچھا نا بابا جی اللہ کیا کر رہا ہے؟ فرمایا اللہ فرید کر رہا ہے۔ کسی نے پوچھا وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا تو نے پڑھا نہیں کہ فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا۔ اب دوستان محترم، بابا نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا، داتا نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا، خواجہ نے ذکر کیا ان کا چرچا ہو گیا۔ انہوں نے ایک جگہ بیٹھ کے ذکر کیا۔ ہم دیکھیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہم جس جگہ مظہر بھائی ہم کیا کر رہے ہیں؟ ذکر کر رہے ہیں۔ تو ذکر کرنے کے لیے تھوڑی جگہ چاہیے، لیکن چرچا کرنے کے لیے زیادہ جگہ چاہیے۔ اب سرکار غوث پاک کی گیارہویں جو ہے پوری دنیا میں منائی جاتی ہے یا نہیں؟ بتائیں نا جی، بابا فرید کا عرس منایا جاتا ہے یا نہیں؟ داتا صاحب کا عرس پوری دنیا میں منایا جاتا ہے یا نہیں؟ بتائیں نا۔ تو دوستان محترم آپ دیکھیں، کیونکہ ایسی محفلوں سے ہمیں کچھ نہ کچھ لے کے جانا ہوتا ہے، بات سمجھا نا؟ اب دیکھیں مثال کے طور پہ دو فون ہیں ایک جیسے، بس ایک دو باتیں سمجھاؤں گا۔ دو فون ہو ایک جیسے، ٹھیک ہے نا؟ آپ ان کی بیٹری دونوں کی فل کر دیں، اس کے اندر ایک میسج ہے، ان کی بیٹری کیا کریں؟ فل کر دیں۔ اب امجد بھائی دونوں کو کنٹینیوز، دو آدمی اپنے اپنے دوستوں سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ کنٹینیوز کریں، مثلاً 6-8 گھنٹے میں وہ بیٹری کیا ہوگی؟ ختم ہو جائے گی، 8 گھنٹے بعد مثال ایک دے رہا ہوں ختم ہو جائے گی۔ اب ایک آدمی فون سے راشد بھائی دوسرے کو اچھی چیزیں بھیج رہا ہے، اچھی باتیں کر رہا ہے، اچھے میسج دے رہا ہے، میری بات سمجھا نا؟ بیٹری اب اس کی بھی 8 گھنٹے بعد ختم ہو جائے، چاہے اچھی باتیں کر رہا ہے، اچھی چیزیں بھی بھیج رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا آدمی اپنے فون سے غلط ملط چیزیں بھیج رہا ہے، غلط باتیں دیکھ رہا ہے، غلط چیزیں دیکھ رہا ہے، امجد بھائی اب بیٹری اس کی بھی 8 گھنٹے بعد ختم ہو جائے گی۔
آپ مجھے بتائیں بیٹری کا کس نے حق صحیح ادا کیا؟ اسی طرح آپ غور کریں ہمارے اندر بھی ہماری روح جو ہے نا ایک بیٹری لگی ہوئی ہے. ہماری روح یہ ایک بیٹری ہے دوستان محترم. جب یہ ختم ہو جائے گی، اب فون کتنا قیمتی ہو، 10 لاکھ درہم کا فون ہو، ٹھیک ہے نا، بیٹری ختم ہو جائے وہ ڈیڈ ہو گیا، مر گیا. کیا ہو گیا؟ سارے اس کے فنکشن ختم ہو گئے. اسی طرح انسان کے اندر وہ بیٹری لگی ہوئی ہے. اب یہ ہم نے دیکھنا ہے کہ اس بیٹری کا ہم نے استعمال کیسے کرنا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے. یعنی کہ ہم نے ہر وقت اچھا سوچنا ہے، اچھا بولنا ہے، اچھا سننا ہے، اچھا دیکھنا ہے، اور دوسرے سے مسکرا کے بات کرنی ہے. دوسرے کے اب دیکھیں نا اشفاق بھائی، آپ کی کوئی تھوڑی تعریف کرے، آپ خوش ہوں گے یا نہیں؟ بتائیں نا. آپ کا کوئی شکریہ ادا کرے راشد بھائی تو آپ خوش ہوں گے یا نہیں؟ ویسے ایک بات کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے جب تم میرے محبوب کا ذکر کرتے ہو تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں. یہ ایک فطرت ہے نا جی. تو رب کیا کہتا ہے، جب تم میرے محبوب کا امجد بھائی ذکر کرتے ہو تو میں بڑا خوش ہوتا ہوں. تو دوستان محترم آپ دیکھیں کہ فون ایک مقصد کے لیے بنا تھا. اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں ایک مقصد کے لیے بنایا نا، ایسے ہی بھیج دیا. ایک مقصد کے لیے بنایا، اس لیے بنایا کہ تو میرا ذکر کر، تو میرے لیے بنا ہے. ساری کائنات میں نے تیرے لیے بنائی ہے. آج ہم اس کو چھوڑ کے کائنات کے پیچھے لاگے، ٹھیک ہے نا. اب فون جب بنا تھا، جس نے بنایا تھا اس کے دماغ میں ایک ہی بات تھی کہ ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ رہے. ان کا کیا کام تھا جب بنا تھا؟ ایک رابطہ رہے. بات سمجھے نا، ایک رابطہ رہے فون پہ، ٹھیک ہے نا. اور کوئی چیز اس کے دماغ میں نہیں تھی. آج آپ دیکھیں اس فون کے ساتھ کروڑوں چیزیں جڑی ہوئی ہیں. لوگوں کا بینکنگ کا نظام اس کے اندر ہے، امیگریشن کا، مطلب پوری دنیا کا نظام اس کے اندر ہے یا نہیں مجھے بتائیں. لیکن فون آج بھی اپنے مقصد پہ کھڑی ہے. جب فون آتی ہے سارا کچھ سائڈ پہ کر کے کہتی ہے میں آئی ہوں، اب میری طرف توجہ دو. ٹھیک ہے یا نہیں؟ آج بھی وہ اپنے مقصد پہ. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے جو چیز تم نے بنائی ہے وہ آج بھی اپنے مقصد پہ کھڑی ہے اور تم مقصد سے ہٹ گئے ہو. تم مقصد سے ہٹ گئے ہو. آپ دیکھیں نا، ہم جتنا بھی ذکر اخلاص کے ساتھ کریں گے اس کا فائدہ ہمیں ہوگا، کسی اور کو نہیں ہوگا. بڑی غور سے سننا، اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ ہمیں ہوگا. ایک بادشاہ تھا دوستان محترم، اس نے کیا کیا، اپنے وزیروں سے پوچھا کہ آپ سب مجھ سے محبت کرتے ہیں کیا جی؟ تو سب نے کہا جی ہم آپ سے بڑی محبت کرتے ہیں. اب محبت کا ایسے پتہ چلتا ہے، ہم بھی کہتے ہیں نا، ساری کی دنیا کہتی ہے نا اللہ سے محبت کرتے ہیں، تو یہ اس کے عمل سے پتہ چلتا ہے. جو اس کا عمل ہوتا ہے نا وہ اس سے پتہ چلتا ہے، اس کی نیت اور اخلاص سے پتہ چلتا ہے کہ یہ اللہ کے ساتھ مخلص ہے یا نہیں. ٹھیک ہے نا. اس نے 3 وزیروں کو کہا تو آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہم آپ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. اس نے ان تینوں کو ایک ایک تھیلا دیا. 3 تھیلے نہیں ہوتے، 3 تھیلے دیے اور کہا کہ میرے لیے باغ سے خوبصورت پھل لے کے آؤ. مدر بھائی کیا لے کے آؤ؟ کس نے کہا؟ بادشاہ نے. انہوں نے کہا تھا نا، دعویٰ کیا کہ ہم آپ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. ذرا غور کرنا. تو اس نے کہا میرے لیے اچھے اچھے پھل لے کے آؤ باغ سے. اب تینوں چلے گئے. باغ میں جب گئے تو ایک نے سوچا آج ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں، ہمارا پکا یہ حال. آج میری بات سنیں گے آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو اس نے ایک نے سوچا، اس نے کہا کہ بادشاہ کے محل میں لوگ اتنے کوئی چیزیں لے کے جاتے ہیں، پھل فروٹ اور چیزیں، اس نے تو کبھی کوئی استعمال ہی نہیں کی. جب کوئی لے کے آتا وہ ہم دیکھتے رہتے ہیں، کہتا ادھر رکھ دو سائڈ پہ. تو دوسرے کو کہتا ہے اٹھا کے لے جاؤ، اٹھا کے لے جاؤ. اس نے تو کبھی استعمال ہی نہیں کی. تو اتنی میں محنت کروں، ایک ایک درخت سے توڑوں تو بھر کے لے جاؤں تو بڑی محنت کرنی پڑے گی، ٹائم لگے گا. ایسے کرتا ہوں. اس نے جو نیچے گرے ہوئے تھے، سڑے ہوئے، جو سڑے ہوئے خراب نیچے گرے ہوئے تھے پھل اور فروٹ، امجد بھائی اس نے سارے اٹھا کے پھیلا، کیونکہ اس نے سوچا کیا کہ بادشاہ کھائے گا نہیں، نہ استعمال کرے گا، وہ کسی اور کو پکڑا دے گا. اتنی محنت ہمیں کرنے کی کیا ضرورت ہے. اب دوسرے نے بھی سوچا کہ بات تو یہ صحیح ہے، اس نے بھی کچرا وچرا اٹھا کے پتے وتے لے کے پھیلا. اب تیسرے نے کہا کہ میں بادشاہ سے بڑی محبت کرتا ہوں. اس نے کہا کہ میرے لیے اچھی چیز لے کے آؤ، اچھے پھل لے کے آؤ. اس نے کیا کیا، ایک ایک درخت پہ چڑھا اور تازے اور اچھے پھل توڑ کے اس نے تھیلا بھر لیا. اب تینوں تھیلے لے کے آئے. اب ذرا غور کرنا،
तीनों थैले लेके जब महल के अंदर दाखिल हुए ना, तो बादशाह ने दूसरे वजीरों से कहा कि इन तीनों को इन थैलों के साथ जो ये लेके आए हैं 3 कमरों में बंद कर दो और 15 दिन के लिए इनको कोई खाना वाना नहीं देना, ये जो लेके आए हैं वही खाएंगे। अब बात समझ रहे हैं ना। अब जो कचरा लेके गया था वो तो दूसरे दिन मर गया ना, उसने कहा इनको देना कुछ नहीं है, बंद कर दो 15 दिन बाद निकाल कर। दूसरे ने जो खराब लेके गया था सड़े हुए, वो भी क्या हुआ शाह जी, वो भी मर गया। अब तीसरे ने जो फ्रेश फ्रूट लेके गया था राशिद भाई, वो लेके 15 दिन बाद सेहतमंद होकर बाहर निकला। तो बादशाह ने कहा कि तू असल मुझसे मोहब्बत करता है, क़यामत के दिन हम जो जिक्र लेके जाएंगे, लेकिन ये गौर करना कि इस जिक्र के अंदर, इस इबादत के अंदर इखलास का होना बड़ा जरूरी है। जैसे उसने थैले में अच्छे फल लेके आए ना, हमारे भी अमाल अच्छे होंगे राशिद भाई, फल फ्रूट की तरह, तो किसके काम आएंगे? हमारे अपने काम आएंगे। और ये एक वाकया सुना के इजाजत चाहूंगा, ये कासिम अली शाह का नाम सुना है ना आपने? आप सुनते रहते हैं, बात समझे ना, स्पीकर है जी। तो है जी मोहम्मद बिन कासिम हाँ, ये मतलब ये सुनते हो गए आप लोग, ठीक है। बहरहाल उसने एक वाकया सुनाया है, अपना वाकया सुनाया है, उसने एक अपना वाकया सुनाया। कहता मेरा दादा फौत हो गया था गांव में, तो उसको गांव में हमने दफना दिया। तो फिर काफ़ी अरसे बाद हम जाते हैं, एक दफ़ा मैं वालिद साहब के साथ गया 5-7 साल बाद, तो वहाँ मेरे दादे की ज़मीनें भी हैं और घर शहर भी हैं, मेरे दादे ने जो बनाए थे। कहता है जब वहाँ से घरों से होके हम अपने रिश्तेदारों से मिल के मैं अपने वालिद साहब के साथ आ रहा, तो कब्रिस्तान के पास से गुजरे, तो मैंने दादे से अपने वालिद से कहा कि दादे की कब्र पर जाते हैं, ज़रा दुआ करें फातिहा, ठीक है। तो कहता है कब्रिस्तान में गए, तो जब हमने दफनाया था 8-9 साल पहले, उस वक्त कब्रें कम थी। गांव में आपको पता है सीधी सीधी कच्ची कब्रें होती हैं, तो उस वक्त कम थी, अब ज़्यादा हो गई हैं, बात समझे ना। तो कहता मेरा वालिद भी ढूंढ रहा है, मैं भी ढूंढ रहा हूँ, तो मैं मिल नहीं रही। कहते है इधर ही किधर, बात समझे ना। तो कहता है नहीं मिली। तो वालिद कहता है चलो सबके लिए दुआ कर लेते हैं, इनमें उनकी दुआ हो जाएगी। कहता है हम दुआ करके वहाँ से जब चले, अब गौर से सुनना, कहता है मैं सारे रास्ते ये सोचता आया कि मेरे दादे ने प्रॉपर्टी बनाई है, पैसा कमाया है, घर बनाए हैं, आज उसकी कब्र ना इसके बेटे को पता है ना पोते को पता है, बाकी लोगों को छोड़े। ये बात कहाँ कर रहा था? इकबाल डे पे। उसने कहा आज इकबाल का दिन आप मना रहे हैं, आप लोगों ने अपने पैसे पास से खर्चा किया, आज आप उसका दिन मना रहे हैं। आप खाली नहीं मना रहे हैं, पूरी दुनिया में उसका दिन मनाया जा रहा है, बात समझे ना। तो जिन्होंने जिंदगी में कुछ काम किए होते हैं, जिनका कोई कैरेक्टर होता है अशफाक साहब, तो वो मरने के बाद भी जिंदा होते हैं। आप देखें ना इल्लामा इकबाल के, आप मज़ार पे गया गए हुए हैं ना, आपने देखा हुआ है। अब 4 गार्ड मजर भाई वहाँ जिंदा सही सलामत खड़े होते हैं, बात समझे ना, पढ़े लिखे, और 8-8 घंटे ड्यूटी देते हैं, यानी टोटल 12। कितने? मैं एक दिन गया वहाँ, मैंने सोचा, मैंने कहा यार इकबाल यहाँ से निकल के भागेगा तो नहीं, किधर जाएगा तो नहीं ना। लेकिन अल्लाह ताला ने कहा कि जिन लोगों ने मेरे महबूब के लिए काम किया, मेरे महबूब का जिक्र किया और मेरे महबूब के जिक्र के लिए पूरी जिंदगी बिता दी है, तो आज मैं उनकी कब्रों पर भी जिंदा आदमियों की ड्यूटी लगा दे। लगी हुई है या नहीं? लगी हुई है। जैसे इकबाल से किसी ने पूछा आपको इतनी इज्जत, शोहरत, मर्तबा और मुकाम जो मिला है, आप क्या अमल करते हैं? तो इकबाल ने कहा मैं कसरत से दुरूद पाक पढ़ता हूँ और सारी कायनात से बढ़कर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क और मोहब्बत करता हूँ। इश्क और बात समझे ना। तो किसी ने कहा तेरे शेरों में बड़ी मिठास है, तो इकबाल ने कहा मैंने पहले 1.25 करोड़ दफ़ा दुरूद पाक पढ़ा, 1.25 करोड़ दफ़ा दुरूद पाक। फिर शेर कहा ये सारी मिठास दुरूद पाक की है, ये पढ़कर दुरूद उन पर मुअत्तर में हो गया, पाकीज़ा कर गया मुझे रिश्ता हजूर का। आज हम तो जो पाकीज़ा कर गया राशिद भाई, ये भी रिश्ता हजूर का है। और एक छोटी सी मुझे 1 सेकंड की एक बात याद आई है कि माँ ने बेटे से कहा, इसके अंदर बहुत बड़ा पैगाम है, गौर से सुनना। माँ ने बेटे से कहा कि बेटा जो रोज़ाना 50 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उसको जन्नत में खूबसूरत घर देगा। माँ ने किससे कहा? बेटे से कहा कि जो रोज़ाना 50 दफ़ा मदर भाई दुरूद पाक पढ़ता है,
اللہ ताला उसको जन्नत में खूबसूरत घर देगा। अब बच्चे ने पढ़ना शुरू कर दिया, माँ ने भी पढ़ना शुरू कर दिया, तो बच्चा माँ को पता क्या कहता है मासूमियत से, कहता है माँ तू ना पढ़, मैं पढ़ूंगा, दोनों एक ही घर में रहेंगे। क्योंकि तू पढ़ेगी तुझे भी घर मिलेगा, तो फिर अलग अलग रहेंगे ना। तो क्या करेंगे हम? एक ही। बस दोस्तान मोहतरम व दानाए सुबह खत्म रसूल मौला कुल, जिसने गुबार राह को बख्शा फरोग वादी सीना, निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर वही कुरान वही फुरकान वही यासीन वही ताहा, और जिक्र व फिक्र व इल्म व अरफान तू ही, कश्ती व दरिया व तूफान तू ही, रुख मुस्तफ़ा है वो आईना कि अब ऐसा दूसरा आईना न हमारी बज़्म ख्याल में, न दुकान आईना साज में, और की मोहम्मद से वफात मुझे ये जहाँ चीज़ क्या है तो और असल ज़िंदगी बस उसने पाई, असल ज़िंदगी बस उसने पाई मोहम्मद मुस्तफ़ा के दीन की जिसको समझ आई। और हम तो सुनाते हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा की बातें ज़माने को, हम तो सुनाते हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा की बातें ज़माने को, उन्हीं से शुरू करते हैं, उन्हीं पे ख़त्म करते हैं अपने इल्म के पैमाने को।